अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना डिजिटल यानी सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप जुड़े हैं हमारे साथ। सबसे पहले बात करेंगे अमेरिका के अड्डे पर हमला हुआ है। हिजबुल्लाह की जानब से कुछ हमले किए गए हैं, इसराइल के मुख्तलिफ शहरों को निशाना बनाया गया जिसमें मुतअद्दिद हलाकतें हुई हैं। साथ साथ जंगबंदी के हवाले से बात करेंगे, क्या सीज़ फायर हो रही है या नहीं हो रही, हमास का क्या मौक़िफ़ है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस वक्त आपको बताते चलें कि लेबनान का जो नेटवर्क है अल-मयादीन, उसने कहा है कि हिजबुल्लाह से मुंसलिक उन्होंने कहा है कि उन्होंने क्या किया, अमेरिका की फ़ौजी अड्डी अल-शदादी पर हमला किया। ज़राए के मुताबिक ये हमला रात के वक्त होने वाली तरबियती मशक़ों के दौरान हुआ जिसमें 5 रॉकेट गिरे, धमाकों की आवाज़ें और आग भड़क उठी। चूँकि अमेरिका के ये अड्डे हैं तो फिर वो बहुत सारी हलाकतों को या ज़ख्मियों की तादाद को छुपाते हैं, लेकिन अल-शदादी बहुत बड़ा अड्डा है और जिसको हिजबुल्लाह ने निशाना बनाया है। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि एक तरफ तो अड्डे को निशाना बनाया, फिर चीज़ें दीगर तरफ अगर आप देखें तो फिर ये भी कहा जाता है कि इसराइल और हिजबुल्लाह के यानी एक तरफ तो इस सारी सिचुएशन में ये खबरें आ रही हैं कि हमले हो रहे हैं, दूसरी जानब सीज़ फायर के भी हमले हो रहे हैं। यानी सीज़ फायर होने की बातें हो रही हैं। हमले, हम बार बार हमले की बात करते तो ऐसा लगता है कि हमले हो रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा बताता चलूँ, इस वक्त एक तरफ तो मुख्तलिफ अखबारात जो मैं देख रहा था, एक तरफ लेबनान के जो डिप्टी स्पीकर हैं उन्होंने भी कहा था कि अब हमारे कुछ यानी सीज़ फायर होने वाली है लेबनान के दरमियान और इसराइल के दरमियान। इस सारी सिचुएशन में इसराइल के भी अखबार ये दावा कर रहे हैं कि किसी भी वक्त जो है वो हमारी सीज़ फायर हो सकती है। सीज़ फायर के नतीजे में जो हिजबुल्लाह के पास हमारी यरगमाली हैं या उन्होंने जो इलाकों पर कब्ज़ा किया है, हमारे पास कुछ इलाके हैं, हम हमारी जो फ़ौज है वो पीछे पड़ जाएंगी, हिजबुल्लाह पीछे चला जाएगा और ये मामला रुक जाएगा। लेकिन इस सारी सूरत हाल में हमास खामोश नहीं बैठा। हमास के जो हमदान अल-हया या दीगर जो लीडर्स हैं उनकी बातें जो मैंने सुनी है, उन्होंने कहा है कि भाई साहब ठीक है, यानी वो कह रहे हैं कि ये सीज़ फायर इस तरह नहीं हो सकती है कि आप कहें कि सीज़ फायर हो जाए। हम तब तक लड़ेंगे जब तक हमारी सरजमीन पर आराम नहीं आ जाता, अमन नहीं आ जाता, हमारी सरजमीन हमारे हवाले नहीं की जाती है। हिजबुल्लाह के इस सीज़ फायर के हवाले से मुख्तलिफ जो मेरे ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि मुश्किल है, लेकिन इसराइली मीडिया ये कोट कर रहा है कि नहीं, सीज़ फायर होने वाला है हमारे और हिजबुल्लाह के दरमियान। अब जो इसराइल के अपोजिशन लीडर है वो इस बात पे बड़े गुस्से में पाए गए और उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता है, गज़ा के साथ भी मामला तय करने चाहिए, वहाँ पे भी हमारी यरगमाली, उनको भी रिहा करना चाहिए। देखना ये है कि क्या होता है, लेकिन जो होगा वो फिर हम आपके सामने रखेंगे। आपको बताते चलें कि एक तरफ तो ये सिचुएशन है, दूसरे ने इसराइल के शुमाल में जारी तनाज़े के खात्मे और इसराइल लेबनान के दरमियान उभरते हुए मुआहदे के दरमियान कुछ इसराइली सियासी रहनुमाओं ने मुत्तफ़क़ा मुआहदे के ख़िलाफ़ अपनी मुखालिफ ज़ाहिर की है। मैंने वही बात की, ये अखबारात के टुकड़े हैं जो मैं वहाँ से आपके सामने रख लूँ कि भाई साहब अगर जंगबंदी होगी तो इस सारी सिचुएशन में गज़ा को भी हमने लेना होगा ताकि हम अपने लोगों को निकाल सकें। हिजबुल्लाह ने कहा है कि उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर मौसर कार्रवाइयाँ की है। इसराइली फ़ौजी मुकामात और अफवाज को मुतअद्दिद मुकामात पर उन्होंने निशाना बनाया है। और इसी तरह जनूबी लेबनान में जब इसराइली फ़ौज इतवार को बड़े नुकसान के बाद कस्बा अल-बयाद से इनखला किया, मज़ाहमती जंगजू ने कस्बे के जनूबी किनारे पर एक घर में मैसूर इसराइली फोर्सेस को जो है वहाँ पर दरियाफ्त किया। उनको वो लोग मिले, वहाँ पर एक घर में उन्होंने पनाह ली थी, उस पर हिजबुल्लाह ने हमला किया। कहा ये जा रहा है क्योंकि एक घर में जब तमाम तर फौजियों ने पनाह ली हो और वो वहाँ से स्नैपर वगैरह तमाम तर चीज़ें इस्तेमाल करें तो उन पर जब हमला हुआ है तो ये दावा किया जा रहा है इस वक्त, अल-मयादीन ये कह रहा है कि उसमें मुतअद्दिद इसराइली फ़ौजी जो उस घर में शामिल थे, घर को धमाके से उड़ा दिए कि जिनमें उनकी हलाकत हुई है। मज़ाहमत ने शुरगा बेस गोलानी ब्रिगेड के इंतज़ामी हेड क्वार्टर और मकबूजा अक्का शुमाल में जो है उनके मुख्तलिफ बेसिस पर हमला किया है और निहारिया पर रॉकेटों की बरसात की है। खौफ के मारे लोग बंकरों में चले गए हैं। मज़ीद ये कहा जाए कि मुख्तलिफ इसराइली फ़ौजी ग्रुपों को निशाना बनाने के लिए दीर, मेमास, कुफार, कल्ला, मसल्लस, एवेम, मैरून की बस्तियां जो हैं उन पर भी ये हमला किया गया है इन इलाकों पर। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है, दूसरे ने आपको हम ये बताते चलें
کہ یعنی جو اسرائیل کے خاص کر جو میں نے بات کی تھی کہ بھائی صاحب کیا ہونے والے، یعنی جو موساد کے حوالے سے جو ان کا ایجنٹ تھا، اس ایجنٹ کے حوالے سے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ وہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ اب اس ایجنٹ کے لوگ جو ہیں ملزمان گرفتار ہوئے۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیلی مالدوان ربی زون گوگن کے قتل میں ملوث ملزمان کی شناخت کو ظاہر کر دیا۔ حکام نے کارروائی کرتے ہوئے قتل کے شعبے میں 3 افراد کو حراست میں لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ امارتی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ گرفتار کیے گئے تینوں ملزم ازبک شہری ہیں، جن میں 28 سالہ اولمپی توہروچ، 28 سالہ محمود جان عبدالرحیم اور 33 سالہ عزیز ہیک کاملوچ شامل ہیں۔ متحدہ عرب امارات میں جو اسرائیل کے ایجنٹ تھے اور جہاں پر وہ مقیم تھے، ان کو پہلے تو آپ کو یاد ہوگا کہ ان کو اٹھایا گیا، پھر اٹھانے کے بعد جو ہے اس پر کیا ہوا، اس کو ہلاک کیا گیا۔ لبنان سے رپورٹ کرتے ہیں، آپ کو بتاتے چلے کہ جنگ بندی کے اعلان کے بعد، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا سیز فائر کے علاوہ بات ہو رہی کہ آج رات جو ہے سیز فائر ہو سکتی ہے، 20 مختلف ٹھکانوں پر اسرائیل نے حملہ کیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے یعنی ان کے جو دفاعی افواج ہے IDF، وہ پہلی بار جنگ کے دوران لیاتی دریا کے آر پار دونوں یعنی اس وقت لڑ رہے ہیں، خاص کر حزب اللہ کے ساتھ۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت شمالی علاقے جو ہیں ادھر پر حزب اللہ نے تقریباً نہاریہ کو نشانہ بنایا، جس میں 2 افراد جو ہیں جن کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ لبنان میں راکٹ فائر کیے گئے اور جس میں گھنٹوں بھر دھماکے ہوئے اور اس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سائرن بجتے رہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ 70 سالہ، یہ اسرائیل کوٹ کر رہا ہے کہ 70 سالہ خاتون اور 80 سالہ شخص جو ہیں ان کو چوٹیں آئی ہیں اور 10 کے قریب راکٹ داغے گئے، جس سے شدید آگ جو ہے وہ بھڑک اٹھی اور ہر طرف تباہی کے منظر سے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ شہر سے موصول ہونے والے ویڈیو فوٹیج میں ایک گاڑی تباہ ہو چکی ہے، کئی عمارتیں تباہ ہو چکی ہیں جن کو زیادہ نقصان جو ہے وہ پہنچ گیا ہے۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ دوسری نے آپ کو یہ بتاتے چلا ایک اور میجر کو جو ہے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، مار دیا گیا ہے، اس کا نام ہے بیتزلیل بریف۔ یہ جو بیتزلیل ہے اس کو چوٹیں آئی تھی، حالت اس کی تشویشناک تھی، اور پھر اسپتال کو جب ان کو لے کے جایا گیا تو وہ جان بر نہ ہو سکے اور تب ان کی جا کے ہلاکت ہوئی۔ اس طرح آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک فلسطینی ڈرائیور نے جنوبی الخلیل کے قریب بانی نعیم گاؤں کے نزدیک اسرائیلی فوجیوں کے خلاف ایک کار کے ذریعے ریمپنگ آپریشن کیا۔ یہ اسرائیل کی خبر ہے، آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ 2 اسرائیلی پولیس افسران شدید زخمی ہوئے، متعدد ہلاکت ان کی خبر آ رہی ہے، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ڈرائیور جب دیکھ رہا تھا کہ فوجی مشقیں ہو رہی تھیں تو اس نے پرواہ کیے بغیر ان کے اوپر، فلسطینی ڈرائیور تو اس نے ان کے اوپر گاڑی چڑھا دی۔ ظاہری بات ہے جب گاڑی آپ اتنی تیزی سے چڑھائیں گے تو ہلاکتیں ہوتی ہیں، تو ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ اس ہلاکتوں میں کچھ افسران جو ہے یعنی افسران جو ہے ان کی حالت بھی تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا۔ یہ مغربی کنارے کے شہروں میں یہ واقعہ پیش آیا، فوج جہاں گشت کر رہی تھی ان پر انہوں نے گاڑی چڑھائی اور یہ حادثہ جو ہے پیش آیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے کہ شمالی الخلیل میں نوجوان فلسطینیوں نے کرمین طور آبادکاری کے خلاف اسرائیلی آبادکاروں پر پھر سے پتھراؤ کیا ہے، جس سے گاڑیوں وغیرہ کو نقصان ہوا۔ سمیر میں فلسطینی جنگجوؤں نے اسرائیلی چھاپوں کا مقابلہ کیا، جھڑپیں جاری ہیں۔ مرکزی العین علاقے میں دونوں طرف جو ہے فائرنگ کا تبادلہ چل رہا ہے، جو میں آپ کے سامنے آپ کو براہ راست بتا رہا ہوں۔ یہ ساری سچویشن اس وقت وہاں پر یہ حالات ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، خاص کر مڈل ایسٹ کے حوالے سے۔ دوسرے جو سیز فائر کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، کیونکہ اسرائیلی میڈیا بھی کوٹ کر رہا ہے، لبنان کا میڈیا بھی کوٹ کر رہا ہے کہ شاید سیز فائر ہو جائے، لیکن میرے جو ذرائع ہیں وہ ابھی تک کہتے ہیں کہ معاملات لٹکے ہوئے کچھ معاملات کے حوالے سے، اور اس وقت حزب اللہ کا یہ دعویٰ ہے اور لبنانی گورنمنٹ بھی یہ کہتی ہے کہ بھائی صاحب ہم نے اب کافی دفعہ بھروسہ کیا نتنیاہو پر، لیکن وہ بھروسے کے لائق نہیں ہے، اس لیے ہم سیدھا بھروسہ نہیں کر سکتے ہیں۔ دیکھنا یہ کہ کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں، جیسے کچھ ہوگا میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آج کی جو رات ہوگی بڑی امپورٹنٹ ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے
جو چیزیں آئیں گی ہم آپ کے سامنے رکھیں. اب تک کے لیے بہت سارا خیال رکھیں. بہت شکریہ.